इन्होंने जल्दबाजी में इसलिए ये तनाव मुझे लग रहा है, जो मैंने ये आपके सामने बात की है, कि पीटीआई को यही लग रहा था कि हमारे जो जमात के लोग हैं वो अपोजिशन के साथ मिले हैं, 2-3 दिन का डिले आता है तो फिर ऐसा हो सकता है कि हमारे ज़िले का चुनाव ना हो सके। आप मुझे बताइए कि उनके पास क्या क्वालिटी है कि वो बानी को रिहा करवा सकते हैं। बानी के खिलाफ जो केसेस हैं वो अदालतों में सेरे समात हैं। जब तक अदलिया या अदालतें उनके केसेस को नहीं निपटा लेती तो ये यानी कि वो कभी भी बाहर नहीं आ सकते। रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर वहाँ पर दहशतगर्दी जारी है और आपकी इन बातों से देखकर लगता है कि आप यानी कि आप किसी और की प्रैक्टिस हैं, आप किसी और के कहने पर काम कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ार डिजिटल और मैं हूं अहमद बड़ाई। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि जो सोमवार के रोज़ जो गुज़श्ता रोज़ गुजरा है उसमें जो नए जो चीफ मिनिस्टर खैबर के हैं, जो जिनका चुनाव हुआ है इवान में, कि उनकी उनकी जो पहली तकरीर है वो कैसी है और जो उनका चुनाव हुआ है वो आईनी है या गैर आईनी है। ये दो चीज़ें हैं, जो दो सवाल हैं आज के बहुत बड़े। पहली बात तो ये है कि ये चुनाव मुझे तनाव में लग रहा है, ये चुनाव जो हुआ है, क्योंकि ये तनाव इसलिए है कि जब दो दफ़ा उन्होंने रेजिग्नेशन भेजा अपना गवर्नर को। गवर्नर एक आईनी ओहदे के ऊपर बैठे हैं, जब उनको मसूल हो जाए वो चेक कर लें, उनकी सेटिस्फेक्शन ज़रूरी है। अगर वो मंजूर कर लें, उसको कबूल कर लें, वो कह दें कि मुझे मसूल हो गया है, हमने इनका जो इस्तीफ़ा है उसको मंजूर कर लिया है, तब जाकर वो यानी कि अली मीन गंडापुर जो है वो नहीं रहते वज़ीर के मनसब के ऊपर, और सुहेल अफरीदी का जो चुनाव होता वो बिल्कुल आईनी होता। यानी कि इन्होंने जल्दबाजी में इसलिए ये तनाव मुझे लग रहा है, जो मैंने ये आपके सामने बात की है, कि पीटीआई को यही लग रहा था कि हमारे जो जमात के लोग हैं वो अपोजिशन के साथ मिले हैं, 2-3 दिन का डिले आता है तो फिर ऐसा हो सकता है कि हमारे वज़ीर का चुनाव ना हो सके। खैर, उन्होंने गैर आईनी तौर पर और गैर पार्लिमानी तौर पर जो 130 सब क्लास 8 है उसकी आईने पाकिस्तान की, बिल्कुल उसके अगेंस्ट जाकर इन्होंने जो है वो मतलब गैर आईनी तरीके से फिर जल्दबाजी में इन्होंने वो चुनाव कर लिया उसका, जिसका अपोजिशन में बाइकआउट किया। और कल ही यानी कि गुज़श्ता रोज़ ही अनाउंसमेंट हो गई कि हम कोर्ट में जा रहे हैं। अपोजिशन ने जब वो उसका वॉकआउट कर दिया, उन्होंने इस चुनाव का हिस्सा नहीं बने वो वज़ीर अला के चुनाव में, तो वो कोर्ट में चले गए। आज मंगल के रोज़ वो उनकी पिटीशन दायर हो गई है, वो कोर्ट में चले गए हैं। मौलाना फजलुर रहमान की जमात भी चली गई, हुकूमती जमात भी चली गई कि हमारा जो हल्फ लिया जाए। गवर्नर कैसे हल्फ ले सकते हैं जब एक चुनाव गैर आईनी हुआ है, गैर पार्लिमानी तरीके से हुआ है, और सियासी जो मतलब एक तारीख है उससे हटकर हुआ है, जो तरीकाकार है तो उससे हटकर होगा, तो गवर्नर कैसे जो है वो एक गैर आईनी चुनाव में एक आईनी तरीके से उनका हल्फ ले सकते हैं। तो ये मुझे लगता है कि ये बड़ी जल्दबाजी में फैसला हुआ। तो मैं ये समझता हूँ कि वो पाकिस्तान की तारीख की, सियासी तारीख की, जमहूरी तारीख की और पार्लिमानी रवायत के बिल्कुल बरअक्स एक तकरीर है। मुझे नहीं लगता कि वो एक वज़ीर के मनसब के लेवल की स्पीच हो सकती है। किस लिए हो सकती है? देखिए, ये बात करना कि हम सूबे में किसी किस्म का ऑपरेशन नहीं होने देंगे, ये बात करना कि जो अफ़गान महाजरीन जो हैं वो हमारे भाई हैं, ये बात करना कि अगर बानी पीटीआई जो है उनको जेल से इधर से उधर किया गया तो मैं पूरे मुल्क को जैम कर दूंगा, ये बात करना कि हमारा जो मतलब सूबा है उसको हम अपनी मर्जी से चलाएंगे। मैं आज से बानी को रिहा करने की तारीख चलाने का ऐलान करता हूँ। हाँ, मुझे बताइए कि उनके पास क्या क्वालिटी है कि वो बानी को रिहा करवा सकते हैं। बानी के खिलाफ जो केसेस हैं वो अदालतों में सेरे समात हैं। जब तक अदलिया या अदालतें उनके केसेस को नहीं निपटा लेती तो ये यानी कि वो कभी भी बाहर नहीं आ सकते। अब ये देखिए कि जिस तरीके से उन्होंने वो बात की, मुझे ये लगता है ये जो मतलब उनकी बातें हैं, ये अली मीन गंडापुर का ये तसलसल है। दोनों में एक चीज़ कॉमन है, दोनों ये समझते हैं और दोनों ये समझते रहे कि जो बानी पीटीआई हैं वो तसादम को पसंद करते हैं। वो भड़कें जो हैं, वो जो धमकियां हैं और धमकी अमेज जो बातें हैं, जो तसादम के रास्ते पर जाने वाली, जो खून खराबे वाली बातें, वो बानी को ज़्यादा अट्रैक्ट करती हैं, तो वो की जाए। लेकिन वो 1-1.5 साल के बाद बानी को पता चला और जमात को पता चला कि अली मीन गंडापुर विकेट के दोनों जानब खेल रहे हैं, तो लिहाजा अली मीन गंडापुर जो है उनसे बचा जाए, और उनको उन्होंने मतलब उनके इक़्तिदार को उन्होंने ख़त्म कर दिया। ये भी ये समझ रहे हैं कि मतलब मैंने बानी को जो चीज़ें पसंद हैं उसके मुताबिक चलना है। हालांकि जो वज़ीर आला है, अगर ये इस मनसब पर आए हैं तो इनको आने के बाद ये अपोजिशन इस तरह की बात करती है कि मैं एहतजाजी तारीख का बहुत चैंपियन हूँ। कभी ऐसा नहीं हुआ कि इक़्तिदार में बैठकर एक वज़ीर आला ये बात करे जो अनाउंस हो, वोट ले और ईवान में पहली तकरीर करे, चाहे वो गैर आईनी या गैर पार्लिमानी तरीके से उनको चुनाव हुआ है। उनकी पहली जो ज़हनियत है, जो बात है, मुझे वो तसादम लगती है। और यानी कि जो खैबर के हालात हैं उससे वो थोड़ा सा मुतज़ाद और मुतसादम उन्होंने यानी कि मुतज़ाद बातें की हैं। तसादम चाहते हैं कि खैबर के हालात वो ख़राब करना चाहते हैं। अब बताइए कि ऑपरेशन नहीं होने देंगे। भई, आप किस कैपेसिटी में कह रहे हैं ऑपरेशन नहीं होने देंगे? ऑपरेशन होना यानी कि पाकिस्तान के हालात को ठीक करना वो वफाक की जिम्मेदारी है।
امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنا وہ صوبے کی حکومت کی ذمہ داری ہے، جس میں آپ مکمل طور پر ناکام رہے۔ پورا صوبہ جو وہ دہشت گردی کی لپیٹ میں ہے۔ رواں ہفتے آپ دیکھیے اورنگزیب میں حملہ ہوا، ڈی اے خان میں حملہ ہوا، اور اس سے ایک ہفتہ قبل بنوں میں حملہ ہوا۔ یعنی کہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر وہاں پر دہشت گردی جاری ہے، اور آپ کی ان باتوں سے دیکھ کر لگتا ہے کہ آپ یعنی کہ آپ کسی اور کی پراکسیز ہیں، آپ کسی اور کے کہنے پر کام کر رہے ہیں۔ اور آپ کا یہ کہنا کہ ہم جو ہے وہ یہاں پر ہم جو ہمارے افغان لوگ ہیں وہ ہمارے مہاجرین، افغان مہاجرین ہمارے بھائی ہیں، کس طرح آپ کہہ سکتے ہیں آپ کے بھائی ہیں وہ؟ ان کے افغانیوں کے جو مطلب وہاں کے جو دہشت گرد ہیں اس کو جو سپورٹ کریں، وہ ان کے مطلب وہ جو ان کے ہاتھ ہیں وہ خون سے رنگے ہوئے ہیں۔ یعنی کہ پاکستان کی جو ہماری جو افواج ہے وہ جو جانیں قربان کرے، وہ ہمارے بچوں کو مار رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں۔ اور جو حالیہ جو مطلب دونوں ملکوں کے درمیان جو ایک لغزش آئی ہے، جو مطلب فائرنگ چل رہی ہے، جو ماحول بنا ہے جنگ ٹائپ کا، اس میں ان کا وزیر خارجہ بھارت میں بیٹھا ہے، وہ بھارت کی گود میں بیٹھا ہے، وہ وہاں پر پریس کانفرنس کر کے پاکستان کا جو نظریہ ہے اس کے مخالف باتیں کر رہا ہے، مقبوضہ کشمیر کے متعلق بھی۔ وہ تو سارا جو اسٹیٹمنٹ ہے ریاست کا اس کے خلاف جا رہا ہے۔ اس کا مطلب کہ آپ بھی ریاست پاکستان کے خلاف اسٹیٹمنٹ میں کھڑے رہیں گے؟ اس کا مطلب کہ آپ افغانستان کے ساتھ کھڑے ہیں، افغانستان بھارت کی گود میں بیٹھا ہے، اس کا مطلب کہ آپ بھارت کے ایجنڈے کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ آپ کی خام خیالی ہے۔ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، میں آج پھر کہتا ہوں کہ پاکستان کے جو پہلے شہید ہیں کیپٹن سرور، ان سے لے کر جو آخری میجر سپتین تک کسی ایک افواج پاکستان کے کسی ایک افسر کا، کسی ایک جوان کا، کسی ایک سپاہی کا خون رائے نہیں جائے گا، کسی کی قربانی ضائع نہیں ہوگی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمارے اپنے صفوں کے اندر دشمن بیٹھا ہو اور وہ ہمارے بچوں کو مار رہا ہو، آپ اس کے حصے دار بن جائیں، آپ فنڈنگ کریں، آپ ان کے ساتھ طالبان کی جو دہشت گردی پھیلا رہے ہیں آپ ان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں، آپ ان کے صفوں میں بیٹھ جائیں۔ اب آپ کو بھی فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے سیاست کی آڑ میں ریاست کے مخالف چل کر اپنی علیحدہ سے ریاست بنانی ہے یا ریاست کے ساتھ کھڑے ہونا ہے۔ اب یہ فیصلے کا وقت آ گیا ہے۔ اور رہ گئی بات جو آپ کی احتجاجی تحریک کی، میں آپ کو یاد کروا دوں 2014 میں آپ نے 126 دن کا دھرنا دیا، آپ بالکل ناکام ہوئے۔ 2016 میں ایک پینما لیکس آئی، آپ نے نواز شریف کے خلاف لاک ڈاؤن کیا پورے ملک میں، آپ ناکام ہو گئے۔ 2022 میں آپ نے جو ہے وہ عمران خان کی حکومت جانے کے بعد آپ نے لانگ مارچ کیا، آپ بالکل ناکام ہو گئے۔ جنوری 2023 میں آپ نے پنجاب کی خیبر کی حکومت کو ختم کیا اور کہا کہ قبل از وقت الیکشن کروا دیں، آپ بالکل ناکام ہو گئے۔ 9 مئی 2023 کیا ریاست کے خلاف، آپ بالکل ناکام ہو گئے۔ اور آپ نے جو 26 نومبر کیا 2024 کو، اس میں بھی آپ بالکل ناکام ہوئے۔ آپ جتنی مرضی تحریک چلا لیں، جتنی مرضی ایجیٹیٹ کر لیں، آپ ریاست کے خلاف جو مرضی کر لیں، اگر آپ تصادم کے راستے پر چلیں گے تو ریاست جیت جائے گی اور آپ ہار جائیں گے۔ میرا آپ کو مشورہ ہے کہ ریاست کے اندر رہ کر ریاست مت بنائیں، صوبے کی عوام کو سکون دیں، وہاں پہ کوستن سکینڈل کو جو آیا اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں، وہاں پہ موٹر ویز بنائیں، وہاں پہ بلین ٹری منصوبے کو ری وزٹ کریں، وہاں کی سڑکوں کو ٹھیک کریں، وہاں کا امن و امان کی صورتحال کو بہتر کرنے کے لیے فوج پاکستان کا ساتھ دیں، وہاں پر وہ پالیسی لے کر آئیں، وہ بات کریں جو نیشنل انٹرسٹ میں ہو، جو لوگوں کے حقوق کے لیے ہو۔ وہاں پر سیلاب آیا ہے، سیلاب کے خلاف آپ جا کر جہاد کریں اور لوگوں کو وہاں پر ریلیف دیں۔ آپ وہ کام نہ کریں جس سے جو ہے وہ اس ملک کو نقصان ہو۔ 1500 ارب کا آپ کے اوپر قرضہ ہے آپ کے صوبے کے اوپر، اس کو ختم کرنے کی باتیں کریں۔ ریاست سے تصادم کی آپ کو جو ہے اگر وہ بات کریں گے اس سے آپ کے صوبے کو بھی نقصان ہوگا اور ملک کو بھی نقصان ہوگا۔ مجھے امید ہے کہ آپ بہتر کرنے کی کوشش کریں گے، اگر نہیں بہتر کریں گے تو پھر ریاست بہتر کرے گی انشاءاللہ۔